बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इकरारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम। और मेरे अक़ब में है लाहौर की तारीखी सेंट्रल जेल। पहली बार हम आपको सरेआम के कैमरों के साथ इस जेल के अंदर लेकर जाएंगे। आपको दिखाएंगे कि यहाँ कैदी किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें किस तरह की सहूलियात फराहम की जा रही हैं या किस तरह की दिक्कतें उन्हें दरपेश हैं, और ख़ास तौर पर उन्हें एक अच्छा इंसान बनाने के लिए, उनकी इस्लाह के लिए लाहौर की सेंट्रल जेल में क्या काम किया जा रहा है। आइए। तो जनाब हमें यहाँ वेट करना पड़ रहा है, और ये जो रिवायती जेल का दरवाज़ा है जिसमें से आपको झुक के गुजरना पड़ता है, ये ज़रूर हम पूछेंगे अथॉरिटी से कि बरस हाँ बरस से बल्कि कई सदियों से ये ऐसा ही है। तो इसके पीछे, इस रिवायत के पीछे क्या मामला है कि आपको जेल की जो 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 मरकज़ी जेल का दरवाज़ा है उसमें से झुक के गुजरना पड़ता है। लेट्स सी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? आप ठीक है? खैरियत से जनाब? ठीक हो गया, मेहरबानी। अल्लाह अकबर। खैरियत से? ठीक ठाक। आप कह रहे हैं? ठीक है जी। ये तो शायद ये माइक लगा हुआ है, इसकी ज़रूरत है। फ़ोन जमा करवा दिए। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? आप ठीक है? खैरियत? इजाज़त है। थैंक यू सो मच, आपने इजाज़त दी हमें कि हम रिकॉर्ड कर सकें अंदर आके और दुनिया को दिखा सकेंगे जेल का वो जो एक खौफनाक वाला जो तासुर है, बिल्कुल वैसा नहीं है। यहाँ पे इस्लाह भी की जाती है लोगों की। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। तो अभी सर सब क्या चल रहा है? ये जवान है हमारे जी, मुख्तलिफ बीट्स पे इनकी ड्यूटी हैं। ओके। तो इनको ब्रीफ कर रहे हैं सिक्योरिटी के वाले से, ड्यूटी के वाले से। और ये रूटीन में इनकी ट्रेनिंग और इस तरह से ब्रीफिंग होती रहती है? ब्रीफिंग होती रहती है, राइट, ताकि इनको हम अपग्रेड कर सकें हर लिहाज से ना जी। सर बिफोर हम कुछ आगे मूव करें, हाँ जी। एक बुनियादी सवाल जो मेरे जहन में हमेशा ये होता है कि हर जेल में, जितनी भी तारीखी जेलें जी, हैं, उनमें वो एक छोटा दरवाज़ा होता है जिसमें से झुक के गुजरना होता है। जी जी। तो इस रिवायत के पीछे क्या मंतक है? बेसिकली इसमें जो मंतक है, जो मेरी सेंस है जी। ये, वैसे मैंने किसी से पूछा नहीं जो, लेकिन इसमें यह कि जो बंदा आता है ना, उसकी अना को मारना, हाँ, उसकी मैं को तोड़ना कि मैं बदमाश हाँ, हूँ, मैं बदमाश हूँ, मैं बहुत बड़ा फलां हूँ, मैं बड़ा जागीरदार हूँ, मैं ये हूँ वो हूँ। तो एक बार उसको झुकाना, उसको बताना कि यहाँ पे झुक के रहना है। बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे आपने कानून को, एक रूल को फॉलो करना है। बिल्कुल ठीक है, ये बात। राइट सर, थैंक यू सो मच। एंड आई होप कि बस फिर हम हम चलते हैं इकट्ठे। जनाब तो पहला व्यू तो बड़ा शानदार है। ज़ाहिर मैं कोई ग्लोरीफाई नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे कि बहुत अच्छी जगह है। ज़ाहिर यहाँ अल्लाह करे कि कोई ना आए, लेकिन ये कि बहरहाल अगर किसी जुर्म के सरजद होने के बाद किसी को यहाँ आना पड़ता है तो ऐसा नहीं कि कोई जहन्नुम है। इसको यूँ रखा गया है कि शायद उसकी इस्लाह और बेहतर इंसान बन के बाहर निकले यहाँ से। जी बिल्कुल ऐसे। मकसद यही है अल्टीमेटली। अब तो ये जो है ना जी, जेलें वो इस्लाह खाना बन गई है यहाँ, ताकि लोगों की जो है यहाँ पे रिहेबिलिटेशन की जाए, उनको साइकोलॉजिकली और मॉरली उनको जो है बेहतर किया जाए। बिल्कुल। आप चलते चलते बाद, अच्छा ये ज़रा इसकी कोई हिस्टोरिक भी, आई एम श्योर कि यहाँ सेंट्रल जेल है लाहौर की, इसमें तो बड़ी कदावर सियासी शख्सियात भी रहीं, बहुत बड़े बड़े लोग भी रहे। पाकि लाहौर की तारीख में तो हम देखते हैं ना कि एक ख़ास वक्त था जब बड़े बड़े वो क्या कहते हैं कि बदमाश भी यहाँ रहे और गुंडे भी। तो इस जेल ने तो बहुत सारी तारीख देखी है। जी बिल्कुल ऐसे ही। तो आपको कोई ऐसा किस्सा या कोई ऐसी चीज़ इसकी हिस्ट्री के हवाले से, या कोई ऐसी शख्सियत जो यहाँ रह के गई हो, वो फैसिनेट करती हो? जी मैंने तो जो सर्विस ज्वाइन की है 2005 में। अच्छा। हाँ जी। तो ये जो इस तरह की जो पर्सनैलिटी, पुरानी बातें हैं, वैसे यहाँ पे भुट्टो साहब भी कहते हैं रहे किसी दौर में। बिल्कुल सही। हाँ जी, और सियासी लोग भी रहे हैं। अच्छा, तो यहाँ सर ये ज़रा जो कैदी हैं उनके लिए क्या प्रोग्राम्स हैं, उनकी ट्रेनिंग के लिए, या उनको क्या क्या चीज़ें यहाँ सिखाई जाती हैं? यहाँ पे जो है ना जी, कैदियों के लिए हमारे पास जो है एक तो कालीन, हैंडमेड कालीन बनाते हैं। जो हम कुछ फुटेजेस देख भी रहे थे, वो ऐसा लगता है कि बहुत ही प्रोफेशनल लोगों ने वो काम किया हुआ है। हाँ जी, अच्छा। हाँ जी। तो इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास जो है वो टैवटा के मुख्तलिफ कोर्सेज होते हैं, जिसमें होम अप्लाइंसेस की रिपेयर है। राइट, ठीक है। ये मोटरसाइकिल जो है उनकी रिपेयरिंग है, ठीक है, वो टैवटा। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे जो एक वर्कशॉप है जहाँ पे जो है वो
آئرن کا کام ہوتا ہے, لوہے کا کام, ہاں جی, اس میں جو ہے مختلف ویلڈنگ کے حوالے سے ان کی ٹریننگ ہے جی. یہاں پہ. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک یہاں پہ ٹیلرنگ کا یونٹ ہے. اوکے, ٹھیک ہے جی. اس کے ہمارے یہاں پہ جو ہے وہ نوار بنتی ہے چارپائیوں کو بننے کے لیے. صحیح. ہاں جی. اور تو یہ جو لوگ یہاں آتے ہیں یہ ان میں سے یہ کام وہ پہلے سے کرتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں, یعنی یہ ان کا پروفیشن ہوتا ہے اور اس کو مزید نکھارا جاتا ہے, یا نئے سرے سے یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں ان کو؟ نہیں, یہاں پہ جو ہے نا جی وہ قیدی جو آتے ہیں وہ بعض کا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ اس پروفیشن سے صحیح وہ کام کر رہے ہیں, وہ جو انٹرسٹ ہوتا ہے اس کے مطابق وہ جی جی اس میں یہاں پہ آ کے سیکھتے ہیں, یہاں پہ پھر ایکسپرٹ ہو جاتے ہیں. دس از انڈسٹریل اینڈ ووکیشنل سینٹر, جی جی, جس میں مین لائبریری بھی سینٹرل جیل کی دکھائی دے رہی ہے. لائبریری بھی اس کے اندر ہے. اجازت ہو تو آئیے, بسم اللہ. خیریت سے آپ ٹھیک ہے؟ السلام علیکم, کیسے مزاج آپ ٹھیک ہیں؟ کے ایجوکیشنل ایریا کے یہ انچارج ہیں, رائٹ, اور یہ ہمارے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ امداد ماشاءاللہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. سر آپ کو ماشاءاللہ جتنے ہینڈسم آپ لوگ ہیں دیکھ کے اندازہ ہو رہا ہے کہ کام بھی واقعی اتنا شاندار ہو رہا ہے. آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ. تو کیا کیا سر چیزیں یہاں پہ ہو رہی ہیں اس سینٹر کے اندر اسپیسیفکلی؟ ادھر کارپیٹ بنتے ہیں. اوکے, ہینڈ میڈ کارپیٹس ہیں. صحیح. تو اور یہ کب سے ہو رہا ہے یہ کارپیٹس کا کام یہاں پہ, کب سے اس کی بنیاد پڑی ہے؟ یہ سر جب سے جیل بنی ہے تب سے یہ کام ہو رہا ہے, کام ہو رہا ہے. رائٹ. تو اس کے لیے سکھانے والے لوگ بھی قیدیوں ہی میں سے موجود ہیں؟ قیدیوں میں سے ایک ہمارا ڈیزائنر ہے. اچھا, وہ بھی جی سکھا رہے ہیں ہمارا سر. صحیح, زندہ باد. یہ سر لائبریری ہے ہمارے پاس, اس میں 4125 بکس ہیں. اچھا, اس میں اسلامی بکس ہیں, ناول ہیں, لٹریچر ہیں, مختلف اردو کے ناول ہیں. تو یہ قیدیوں کو ہم دیتے ہیں, وہ اپنا پڑھتے ہیں. لے جی, ہم اس لائبریری میں داخل ہو رہے ہیں جہاں نسبتاً ذرا یہاں کی کتابیں کمپیریٹیولی زیادہ استعمال ہوتی ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ اچھا ماشاء اللہ. تو آپ لائبریری؟ جی سر, لائبریری میں مشقت ہے میری سر. اچھا, آپ یہاں کام کرتے ہیں؟ جی سر. یہ بڑی شاندار مشقت ہے الحمدللہ سر. ویسے کچھ شوق یا شوق؟ جی سر, لگاؤ ہے سر, اچھا لگاؤ تھا. جی سر. زندہ باد. تو کون کون سی کتابیں پسند ہیں زیادہ آپ کو؟ میں سر اسلامی اصلاحی, جو شعور بیدار کریں, صحیح اور غلط کی پہچان دیں, ویسی کتابیں آپ کو زیادہ پسند ہیں؟ جی سر. جی تو لٹریچر سے یا ادب سے اس طرح سے؟ جی جی بالکل, ہر طرح کے علم سے محبت ہے. اچھا, کیا کہنے. جی سر. جب یہاں آپ آئے اس سے پہلے بھی آپ کتابیں جی الحمدللہ سر. جی جی پڑھتا تھا. تعلیم کیا ہے؟ بی کام ہے سر میری. بی کام آپ نے کرنا ہے. اور کہاں سے؟ سر ایم اے کالج سے. ایم اے کالج سے, زندہ باد. ایم اے کالج سے جی, بڑی کیا ہسٹورک اور تاریخی. اور میں اگر آپ اجازت دیں تو پوچھ سکتا ہوں کس جرم میں ہیں آپ یہاں؟ 302 میں ہوں سر میں. 302 میں ہیں. جی سر. چلیں, اللہ تعالیٰ آپ کی کیا آسانیاں کرے. تو چلو کوئی ایک فیوریٹ کتاب بتائیے نا کہ کیا ہے آپ کی, جو میں پوچھوں کہ ایک کتاب اگر آپ نے چوز کر رہی ہو اس لائبریری میں سے تو کیا ہوگی؟ قرآن پاک. سبحان اللہ, کیا کہنے, کیا کہنے. کیا یہاں واقعی لوگ لے کے جاتے ہیں کتابیں پڑھتے ہیں سر؟ ماشاءاللہ, میں تو دیکھ کے حیران ہوتا ہوں کہ لوگ یہ شوق آج یہ بیدار ہو رہا ہے لوگوں میں. اس لیے کہ موبائل نہیں نا یہاں پہ. جی سر, مسئلہ یہ ہے. یہ اس کی بڑی ریزن یہی ہے کہ یہاں پہ چونکہ موبائل تک ایکسیس نہیں ہے نا, تو شاید چونکہ اب آلٹرنیٹ ہی کوئی اور نہیں ہے. میں بھی اکثر کہتا ہوں کہ بچپن میں ہم کتابیں پڑھا کرتے تھے, وہ اس لیے کہ ہمارے بچپن میں ہمارے گاؤں میں ٹی وی نہیں ہوتا تھا, موبائل نہیں ہوتا تھا, تو لامحالہ واحد انٹرٹینمنٹ یہ ہوتی تھی کہ ہم کتابیں پڑھیں. لیکن بہرحال یہ بہت شاندار اور بڑی اچھی بات ہے. بہت شکریہ سر, خوشی ہے مل کے. اچھا لگا آپ سے مل کے. جی شکریہ. تھینک یو سو مچ جناب. تو لاہور کی سینٹرل جیل کی لائبریری میں کہوں گا شاید پاکستان کی چند ایک لائبریریز میں سے ہوگی کہ جہاں کتابیں اب واقعتاً پڑھی جاتی ہیں, اس لیے کہ دوسرے آپشنز نہیں ہیں, موبائل نہیں ہے یا کمپیوٹر کی ایکسیس ان کی اپنی بیرکس میں نہیں ہے. ویسے تو ظاہر ٹریننگ دی جا رہی ہے کمپیوٹرز کی, اس طرف بھی ہم انشاءاللہ آگے چلیں. ای لائبریری بھی موجود ہے. بسم اللہ, آئیے.